Yes, I don't have any makeup on, and the title explains why. So I don't know how bad it's going to be, or if it's going to be bad at all. And I'm really scared. I'm extremely nervous, but I'm also excited at the same time. Because it's going to be a lot of fun. Okay, so I am not going to anybody. I have called somebody over. I have heard quite a few heart-wrenching stories about her makeup. I'm not naming anybody. I am just going to blur her face and I will make sure that you don't know who she is. And if you identify her, you will feel very bad that someone's day is bad and someone's roti is bad. So it'll be a lot of fun. And 2 minutes have passed, so I'm going. Bye. I'm still waiting for her to come. She was supposed to come at 7 at 7:30. By the way, I've told her that I'll be recording her, and I've told her the reason why I'll be recording her is because my last shoot ka din hai aur unko BTS ke liye zarurat hai aur mera naya project bhi start ho raha hai, to mujhe dekhna ki wo kitni achhi hain aur mujhe dikhana hoga apne director ko. Hey guys, there's a problem. I have to travel to my friend's house because there's an emergency, but the good news is that the vlog is still on and I have called the makeup artist there. So, see you there now. BTS बनाना शुरू हो गई हूँ. कैसी हैं आप? इतना सारा सामान? बिल्कुल ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह. आप कैसी हैं? बिल्कुल ठीक. दो बैग्स. ओह माय गॉड. मेरे पास हमेशा इतने ही सामान. ये मैं उठा लेती हूँ. अच्छा, बहुत खुश होंगे मेरे डायरेक्टर देखे कि आप इतना सारा सामान लेके साथ घूमती हैं. बहुत काम करती हैं, इसका मतलब आप. सामान तो पूरा है, बस एक टेबल और कुर्सी भी ले आती तो पूरा सैलून बन जाता. खैर, सो फार सो गुड. बस टाइम के मामले में प्रोफेशनल नहीं थी, बाकी काम के मामले में तो लग रही है. चलो, लेट्स सी. अरे, 2 साल पहले रिजाइन किया. नहीं, मैंने तो खैर 13 साल तो आपके साथ काम कर चुकी हूँ. मसूदी मसूदी. हाँ यार, कोई गेम शो वगैरह कभी आप प्रोडक्शन. 2000 years later. पहले रिजाइन कर दिया था. मैं 6.5 hours later. अच्छा, मेरा भी रंग फिर तो शाहिद से हुआ था. Day 2. अच्छा, मेरे day 4. Day 4. So she's gone to the toilet right now to wash the sponge. I'm not having bad vibes so far. I hope she can't hear me. She's really sweet though. अच्छा गाइस, फाइनली हमारा मेकअप स्टार्ट हो रहा है फॉर माय बीटीएस. अच्छा, आपने ऐसा मेकअप करना है, मैं आपको दिखा देती हूँ. चलें, आजा. अच्छा, मुझे बताएं कि चलो पहले हम लोग ऐसे अपर लिप्स बनवाए लगे हैं, तो पहले हम वो बनवा लेते हैं. ठीक है, कोई सूदिंग लोशन है? सूदिंग लोशन तो नहीं है, प्रिकली हीट पाउडर है मेरे पास. लेकिन उससे एलर्जी नहीं हो जाएगी? नहीं नहीं, बिल्कुल भी नहीं. प्रिकली पाउडर तो उस पर नहीं लगाते हैं? पक्की बात है ना? कुछ हाँ, नहीं कुछ लगाते हैं वैसे. हाँ बिल्कुल, इससे तो ठंडक मिल जाएगी आपको. बिल्कुल बर्फ का काम करेगा ये. टिश्यू है? टिश्यू या रोज वाटर? नहीं, रोज वाटर भी नहीं मेरे पास तो. ना सूदिंग लोशन है, ना टिश्यू है, ना रोज वाटर. तो ये 3 बैग्स में लाइक क्या थी? अच्छा चलें, सही है, फिर मेकअप स्टार्ट करते हैं. हाँ, मेकअप स्टार्ट करते हैं. यहाँ पे जलन तो नहीं हो रही आपके? नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं. बस ऐसा लग रहा है जैसे किसी गंदे बर्तन को स्पंज से मांजा जा रहा हो. तो मैं इसको वॉश करके आ जाती हूँ, है ना? थोड़ा सा पानी पानी से वॉश करके आ जाती हूँ. और आप क्या करती हैं? मैं मीडिया में होती हूँ, ज़्यादातर एक्ट्रेसेस का, एक्टर्स का, सबका, तमाम मॉडल्स का मेकअप करती हूँ. दो वैनिटीज क्यों हैं आपके पास, बल्कि 3? एक वैनिटी मेरी अपनी पर्सनल है. ठीक है, और बाकी ये 2 वैनिटीज जो है मेरी अपनी शूट के लिए मैं रखती हूँ सामान. इसके अंदर मेरा हेयर का सामान है, इसके अंदर मेरा मेकअप का सामान है. और ये वाली जो किट है मेरी, तो ये तमाम एक्ट्रेसेस, तमाम मॉडल और अपने जितने भी क्लाइंट्स होते हैं उनके मैं यूज़ करती हूँ. ये वाली जो वैनिटी है मेरी, ये मैंने अपनी पर्सनल मेकअप के लिए रखी हुई है. अच्छा, पर्सनल मेकअप के लिए भी एक वैनिटी, अपना खुद का मेकअप करने के लिए? अपना खुद का, हाँ बिल्कुल. ये मैं इसलिए लेकर आ गई साथ में
کہ کیونکہ آپ کو پتہ ہے ساری اتنی چڑچڑی ہوتی ہیں, اتنی بےہودہ قسم کی ہوتی ہیں, بڑی جو ہے نا ایکٹریسز ان کے ساتھ میری نہیں بنتی نا, تو میں پھر سب کے ساتھ جو ہے نا سب کا ایک ہی میک اپ جو ہے نا یہ والا گندا والا یوز کرتی ہوں جن سے آپ کی بنتی نہیں. سارا یہ والا جو ہے نا سارا میرا اپنا پرسنل وینٹی کے اندر جو بھی سامان ہے سارا برانڈیڈ سامان ہے. تو اب میں یہی سوچ کر آئی تھی, میں نے کہا اگر میری آپ کے ساتھ دوستی ہو جائے گی تو پھر میں اپنا جو میک اپ کا سامان ہے نا وہ میں پھر آپ کے اپلائی کر دوں گی. تو میری آپ سے دوستی ہوئی ہے ابھی تک یا نہیں؟ ہاں ہاں بالکل میری. تو آپ اچھے والا میک اپ اپلائی کر رہی ہیں نا؟ جی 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 بالکل. وہ تو آپ نے ابھی تک کھولی نہیں اپنی والی وینٹی. کیونکہ یہ میرا نیا جو سامان جو میرے اس کے اندر بھی رکھا ہوا اپنی وینٹی کے اندر سیم یہ اس کے اندر نیا والا فیس پاؤڈر تھا. تو ایکٹریسز کے ساتھ نہیں بننے کی کیا وجوہات ہوتی ہے؟ بلا وجہ کی ایٹیٹیوڈ دکھاتی ہیں, بلا وجہ کی نفرت دکھاتی ہیں. اسے زیادہ اور کیسے نوٹس کراؤں میں نے کہ انہوں نے میرے گلے پہ بیس نہیں لگائی. میں کوئی کھلے گلے کی ٹی شرٹ پہن لیتی ہوں نا تاکہ آسانی ہو جائے زندگی میں تھوڑا, ہے نا؟ ایک منٹ. ٹھیک ہے. ہائے اللہ, اب تو کھلے گلے کی شرٹ بھی پہن کے آ گئی ہوں, اب تو نوٹس کر لو کہ بیس گلے پہ نہیں لگایا. زیادہ سانس آ رہا ہے مجھے اس شرٹ میں. تو ہر ٹائپ کا میک اپ کر لیتی ہیں آپ؟ جی جی بالکل. کسی کو اچھا خوبصورت بنانا ہو وہ بھی کر لیتی ہوں, کسی کو مرد سے زنانہ بنانا ہو وہ بھی کر لیتی ہوں میں. نائس. کافی میں نے کیا ہے, داڑھی مونچھیں بہت لگائی ہیں. تو آپ تو بڑی کاریگر میک اپ آرٹسٹ ہیں. کوئی فنی ایکسپیرینس کبھی آپ کے ساتھ میک اپ کرتے ہو, کسی کو آپ کا میک اپ پسند نہ آیا ہو یا آپ؟ یہ تو بہت ہوا ہے. اور ہاں کبھی سامان نہیں ہوا تو بڑے بڑے میرے ساتھ بھنڈے ایسے ہوئے ہیں کہ سامان نہیں ہے اور پھر آپ کے ساتھ ایسی چنڈالن ایکٹریس بیٹھی ہوئی ہیں, تو آپ سمجھ نہیں آ رہا کہ آپ نے کرنا کیا ہے کیا نہیں کرنا. تو ایک دفعہ تو پتہ کیا ہوا, وہ تو خیر بہت کوآپریٹو تھے ایکٹر, تو ان کی نا داڑھی مونچھ لگانی تھی. تو داڑھی مونچھ نہیں لگانی تھی, وہ داڑھی مونچھ کا جو ہے نا وہ دینا تھا ایک بالکل لائٹ لائٹ سی ان کی جو ہے نا داڑھی مونچھ تھی, کنٹینیوٹی کا تھا ان کا نا. تو جیسے وہ ہلکے سے وہ حصے پہ نہیں, جیسے یہاں پہ داڑھی کے اور مونچھ کے حصے پہ وہ جو ہلکی ہلکی سی شیو ہوتی ہے, تو اس کا جو ہے نا چورا بنا کے لگا کے وہ دینا تھا ان کو لک. تو اب میرے پاس تو وہ داڑھی مونچھ کا کوئی سامان ہی نہیں تھا, پھر میں نے کیا کیا اس کو چورا بنانے کے لیے میں نے اپنے سر کے بال کاٹے, نوکے بنائے جو اپنے سر کے بال کاٹ دیے. جی جی. اور پھر کیا وہ چورا بنا کے لگا دیا ان کے گم سے اپنے سر, مطلب کیا مطلب پورے سر کے بال کاٹ کے کیسے؟ ہاں ہاں مطلب جیسے یہ ہے نا اس میں سے میں نے مطلب اپنی نوکے تھی بال کی وہ کاٹ کے کٹنگ کر کے اس کا چورا بنا کے اور میں نے داڑھی مونچھوں پہ لگا دیا. داڑھی مونچھوں پہ اپنے بال کیسے مطلب لگے؟ مطلب وہ بالکل نیچرل لگ رہے تھے, اب بجائے اس کے کہ آپ پتی لگائیں یا کوئی اور سا کوئی مطلب کاجل واجل لگائیں تو وہ سارا فیک لگتا ہے نا, تو وہ میں نے اوریجنل جو ہے اس کو لک دینے کے لیے چورا بنا کے. لیکن چپکائے کیسے وہ؟ اس کی گم سے, آئی لیشز گم سے. اچھا تو وہ داڑھی بنی بنائی نہیں آتی ہے, جو سٹے کون داڑھی ہوتی ہے وہ ہوتی ہے وہ سائز کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے نا, اب ہمیں اس سائز کی داڑھی چاہیے نہیں تھی, اور چاہیے بھی ہوتی تو وہ تو ہمارے پاس اویلیبل نہیں تھی نا اس ٹائم پہ. یہ سارا میں اپنا پرسنل وینٹی کا سامان یوز کر رہی ہوں آپ کے. تھینک یو سو مچ. ویلکم. اچھا سب سے برا ایکسپیرینس بتائیں مجھے کسی اپنی ایکٹریس کے ساتھ. ارے ابھی جو ابھی نیا ایک ایکسپیرینس ہوا ہے میرا کے ساتھ. کیا ہوا؟ صرف ہاتھا پائی نہیں ہوئی باقی سب کچھ ہو گیا. کیا ہوا بتائے مجھے؟ بلا وجہ کا اپنے گھر کے مسئلے مسائل اس کے بیچاری کے ہم پہ غصہ اتار رہی ہوں. کیا کر رہی تھی؟ میں نے کہا میں ابھی کہیں مین روڈ سے اٹھ کے تھوڑی آئی ہوں. پھر بتائے ہمارے بھی مسئلے مسائل ہوتے ہیں, جب آپ بدتمیزی کر سکتی ہو نا تو بدتمیزی کے جواب سننے کی ہمت بھی رکھیں. غلط بولا؟ بالکل صحیح بولا. تو کیا کچھ مطلب میک اپ میں نقص نکالتی ہیں, کیا کرتی ہیں؟ بلا وجہ کے کندھے دبا دو, بلا وجہ کے اپنے جو ہے بس چائے بنا کے لا دو. چائے بنا کے میک اپ آرٹسٹ چائے بنا کے لا دے؟ ہاں میک اپ آرٹسٹ ہوں. اگر اسپاٹ بوائے کے ہاتھ کی آپ کو چائے پسند نہیں آ رہی تو آپ میک اپ آرٹسٹ کو بولیں. اب فیور میں آپ کبھی میں اپنے لیے بنا رہی ہوں, چلو کسی ایکٹریس نے بول دیا کسی دوست
ने बोल दी कि आप मेरे लिए भी बना दो, तो चलो एक समझ में आता चलो बना दिया। ये देखिए हमारा गोलकंडा मेकअप तैयार है। हाँ काफ़ी मिलता जुलता है। तो आईब्रोज पहले अपना लेते हैं आईशैडोज लगाने से? मैं मेरे मूड के ऊपर डिपेंड करता है, कभी मैं आईब्रोज पहले बना लेती हूँ, कभी मैं बाद में बनाती हूँ आईब्रोज। जो जो चीज़ मेरे हाथ में लगती जाती है मैं उसको कंप्लीट करती चली जाती हूँ। माशा से आपकी एनर्जी काफ़ी पॉजिटिव और फनी है, आप मतलब हंसाती हैं लोगों को। मैं बहुत ज़्यादा जो कर ला मालिक है देखा जाएगा। नहीं नहीं सही लगा है, सही लगा है। तो कितने घंटे की शूट्स पे होती हैं आप यही, मतलब 10 to 10? 10 to 10 भी होता है, 10 to 12 भी होता है। टायरिंग नहीं हो जाता? अरे बहुत ज्यादा हो जाता है, लेकिन बस तो मस्कारा आईलैशेस से पहले आईलैश के बाद? आईलैशेस दे दें आप, मैं लगा देती हूँ। आईलैशेस तो नहीं है मेरे पास, आपके पास नहीं है? नहीं मेरे पास जो नहीं, अक्सर ज़्यादातर सबकी अपनी अपनी होती है ना आईलैशेस, तो सब एक्ट्रेसेस अपने पास रखती हैं, ज़्यादातर क्लाइंट्स भी मेरी अपने पास रखती हैं। मैं अपनी उतार के लगा देती हूँ। आजकल जो वो एक एक वाली चल रही है ना लैशेज, अलग अलग लगती हैं वो, तो वो मैं अपनी ना थोड़ी सी निकाल कर आपके साइडों पे कॉर्नर्स पे लगा देती हूँ। मतलब आपके पास है? हाँ, आपके लगा दे कोई मसला नहीं, नहीं मैं अपनी निकाल के लगा देती हूँ। आपने क्या मतलब अपनी निकाल? मतलब मेरी अपनी नेचुरल ज्यादा हैवी और मतलब घनी है ना। आपने लगाई नहीं है? नहीं नहीं ये मेरी जो नेचुरल है इनमें से मैं निकाल के लगा देती हूँ ना। What the fuck? अब नहीं अपनी आईलैशेस आप निकाल। अरे हाँ ना, अब मैंने बताया था ना आपको, जैसे मैंने दाढ़ी मूछे अपने बाल काट के हाँ। लगाई थी, इस तरह से मैं आईलैशेस निकाल कर आपको लगा देती हूँ। नहीं थैंक यू। अरे नहीं नहीं आप इतनी अच्छी है, मैं इतनी तो कुर्बानी दे सकती हूँ। अरे कोई बात नहीं, आप क्यों इतनी बनी हो रही है? नहीं नहीं थैंक यू, अपनी आईलैशेस क्यों निकालेंगे आप, आपको इन्फेक्शन हो जाएगा। और इस मोमेंट तक तो मेरी जुबान भी लड़खड़ाना शुरू हो गई थी, अपनी आई लैशेस उतार के लगा देती हूँ। सच्ची मेरे को मसला नहीं है, बस ये मस्कारा लगा दें। वैसे मैं कर सकती हूँ, कोई मसला नहीं। आप तो किसी को अपनी आई लैशेस ऐसे उतार के लगाई है? मैंने दाढ़ी मूछे तो लगाई है अपने बाल काट के, लेकिन ये बाल तो काट सकते हैं, इतनी स्वीट है तो फिर बाल तो काट सकता है इंसान, लेकिन आईलैशेस तो नहीं। आईलैशेस भी निकल जाएंगी, मैं ट्राई करती हूं। नहीं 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 नहीं, आईलैशेस ऐसे तोड़नी पड़ेंगी ना आपको अपनी। कोई बात नहीं। नहीं थैंक यू सो मच, थैंक यू, यू आर वेरी काइंड। ये कैमरे के लिए इतनी स्वीट बन रही है क्या, ये सच में ऐसी है? इधर भी नहीं ना, देखें पिक्चर में देखें वो एक ही तरफ लगा वो पिक्चर एक तरफ है। बहुत फनी है आप। जॉ लाइन की थी हमने, आई है वो तो भूल गई। वो भी कर देते हैं, कोई बात नहीं। न्यूड लिपस्टिक है वैसी? नहीं वो तो नहीं, बेस लगा देते हैं, बेस से बिल्कुल न्यूड हो जाएगी। तो वो ग्लॉसी कैसे करेंगे उसे पर? वैसली लगा देंगे उसके ऊपर। चलो ट्राई करते हैं, थोड़ा कुछ शेड्स तो होंगे ना, आप दिखाएं हम मिक्स एंड मैच कर देते हैं। इतने न्यूड नहीं है क्योंकि बेस जितने न्यूड नहीं है। हो गया कंप्लीट? पिक्चर से देख लेते हैं हम एक दफा कि सब ऐसा हो गया। ओके परफेक्ट। अच्छा तो अब आप कैसे जाएंगी, करीम करा दूँ?
नहीं देखें अभी तो ज़रूरत नहीं है, देखें मैं किसी भी बॉयफ्रेंड को बुला लूँगी. अब पता नहीं कौन सा वाला आता है, वो करोला वाला आता है या वीगो वाला आता है, प्राडो वाला आता है, ऑल्टो वाला आता है. बॉयफ्रेंड इतने सारे हैं आपके? जी स्टैंड बाय रखती हूँ मैं आपको. मैं वैसे रिकॉर्ड कर रही हूँ, आपको लग नहीं रहा कि डायरेक्टर से भी सुनेंगे तो क्या सोचेंगे. मैं मजाक कर रही हूँ, बीटीएस में डायरेक्टर भी तो सुनेंगे ना सारी सी बातें. बीटीएस है तो इनके बहुत सारे बॉयफ्रेंड्स हैं, वीगो वाला, ऑल्टो वाला, करोला वाला. चले जी मैं आपको, लेकिन मैं आपको करीब में भेज रही हूँ. Oh my God, what was that? She just went and I sent her in Kareem. I made sure that she goes in Kareem and not with one of her boyfriends. But what was that? Like, meri aankhein dekhe, matlab, okay, yes, like I do look like a disco face. Just the eyes maybe, but that's what we asked for in a way. ठीक है, लेकिन फिर भी यार, मतलब ठीक है, जो मैंने पिक्चर दिखाई थी वो थोड़ी डिस्को टाइप थी. मैं अपनी दूसरे फोन पे खोल रही हूँ. ना मेरी आंखों के अंदर काजल था जो उसने लगाया, ना मेरी आंखों के नीचे ही इतना ज्यादा काजल था जो उसने लगाया. There was supposed to be purple underneath my eyes, and there was supposed to be, there's no yellow, like there was supposed to be yellow, there was supposed to be orange, there was supposed to be, it just does not look like what I showed her. I mean, fine, that it wasn't like, nobody can give you 100% the exact same look, but what the hell, matlab, ajeeb nagin lag rahi hu main, koi sasti nagin yaar, like. शिमर नहीं लगा और न्यूड लिपस्टिक, मतलब चलो ठीक है सही है, लिपस्टिक फिर भी काबिले बर्दाश्त है, लेकिन यू नो नो ग्लॉस, नो हाइलाइटर. आंखों के यहाँ पे हाइलाइटर लगना था, आई लैशेज नहीं थी यार उसके पास. वॉज शी फॉर रियल कि मतलब आई लैशेज मैं अपनी उतार के दे दूँ? वो शी वॉज, हर वे ऑफ बींग स्वीट वॉज अ लिटिल स्केरी. आई मीन शी वॉज स्वीट, ओके फाइन, शी वॉज स्वीट एंड शी वॉज फनी, दैट आई गिव इट टू हर, दैट शी हैड अ रियली गुड सेंस ऑफ ह्यूमर. There were a lot of things which were recorded off camera. I mean, not recorded, but like, I heard them. Lekin yaar. Okay, rest I will leave up to you guys to share with me in the comment section. And I'm gonna go eat now because I'm really hungry and I need to wash this off.